जज्बाती डॉक्ट्राइन जिसने भी खड़ी की है वो बड़े मुखलिस थे, चाहे 1000 साल पुराने उलमा हो, लेकिन हमारा बेड़ा गर्क कर गए। ये कहना है मोहम्मद अली मिर्जा का कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जज्बाती अंदाज में मोहब्बत करते हैं, तो उन्होंने जो दर्स दिया नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जज्बाती अंदाज से मोहब्बत करने का, तो उन्होंने हमारा बेड़ा गर्क किया है। अल अमान वल हफीज कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जज्बाती तौर पर मोहब्बत करना, अपनी जान अपने माल से ज्यादा आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना, ये भी एक फितना है। और मैं आपको बताऊं, सबसे पहले जज्बाती अंदाज में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार किसने किया? सहाबा कराम अलैहि रिदवान ने। तो सहाबा कराम अलैहि रिदवान की तालीम पर चलते हुए बाद वाले मुसलमान भी नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जज्बाती अंदाज में वो प्यार मोहब्बत करते हैं। और मौसूफ को वल्लाहु आलम क्या तकलीफ है कि जज्बाती अंदाज में प्यार मोहब्बत करना, प्यार मोहब्बत का इजहार करना, ये फितना है। मैं आपको बताता हूँ, बुखारी शरीफ में 27-33 नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सहाबा ने किस तरह जज्बाती अंदाज में मोहब्बत का इजहार किया। उर्वा बिन मसूद जब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में आता है कुफार का वकील बन के सुलह हुदैबिया के वक्त, तो वो क्या देखता है कि जब भी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम लुआब दहन डालते हैं तो कोई न कोई सहाबी उसे अपने हाथ पे ले लेता है और अपने चेहरे और बदन पर मल लेता है। जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किसी बात का हुक्म देते हैं तो उसकी फौरन तामील की जाती है। जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम वुजू फरमाते हैं तो लोग आपके इस्तेमाल शुदा पानी को हासिल करने के लिए एक दूसरे पर टूट पड़ते हैं। ये वो जज्बाती अंदाज जो सहाबा ने इख्तियार किया। जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गुफ्तगू फरमाते हैं तो सहाबा कराम अलैहि रिदवान अपनी आवाजों को पस्त रख लेते हैं और इंतहाई ताजीम के बायस आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ नजर भी नहीं उठाते। उसके बाद उर्वा अपने साथियों की तरफ जब जाता है तो उनसे कहता है, ए मेरी कौम, अल्लाह की कसम मैं अजीमुशान बादशाहों के दरबारों में वफद लेकर गया हूँ। मैं कैसर और किसरा और नजासी जैसे बादशाहों के दरबार में गया हूँ, लेकिन खुदा की कसम मैंने कोई ऐसा बादशाह नहीं देखा कि उसके दरबारी इसकी इस तरह ताजीम करते हों जैसे मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबा उनकी ताजीम करते हैं। ये वो जज्बाती अंदाज उर्वा बिन मसूद ने देखा और बयान किया जो बुखारी में है। तो मौसूफ कहते हैं जज्बाती अंदाज इख्तियार करना यह फितना है। अगली हदीस बुखारी शरीफ में 71-53 हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला रिवायत करते हैं कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मायत में एक मर्तबा मस्जिद से निकल रहा था कि मस्जिद के दरवाजे पर एक आदमी मिला। उसने अर्ज किया, या रसूलल्लाह क़यामत कब आएगी? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाया, तुमने उसके लिए क्या तैयारी कर रखी है? क़यामत का सवाल करने वाले वो आदमी कुछ देर तो खामोश रहा, फिर उसने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने उसके लिए बहुत से रोजे, बहुत सी नमाजें और सदका वगैरह जैसे अमाल को तैयार करके नहीं रखा, लेकिन इतना है कि मैं अल्लाह ताला और उसके रसूल से मोहब्बत रखता हूँ। ये देखे जज्बाती अंदाज कि मैं नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत रखता हूँ। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाया, तुम उसी के साथ हो गए जिससे मोहब्बत रखते हो, यानी क़यामत के दिन तुम उसी के साथ हो जिससे तुम मोहब्बत कर। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया तुम इतने जज्बाती क्यों होते हो, तुम नमाज रोजा हज ज़कात करो। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबा किस तरह जज्बाती अंदाज में आपसे मोहब्बत करते थे। अगली हदीस भी बुखारी से 170 नंबर कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सहाबा कराम रिदवान किस तरह जज्बाती अंदाज से मोहब्बत करते थे। इमाम इब्न सीरीन फरमाते हैं कि जब मैंने हजरत उबैदा को बताया कि हमारे पास हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कुछ मुए मुबारक हैं जिन्हें हमने हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु या अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु के घर वालों से हासिल किया है। ये बात सुन के हजरत उबैदा ने फरमाया रदी अल्लाह तआला अन्हु, अगर उनमें से एक मुए मुबारक भी मेरे पास होता तो वो मुझे दुनिया की सारी नेमतों से कहीं ज्यादा महबूब होता कि अगर मेरे पास एक नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मुंह मुबारक होता तो दुनिया की तमाम चीजों से ज्यादा मुझे महबूब होता। ये क्या है? जज्बाती अंदाज। साहबा कराम अलैहिम रिदवान ने खुद जज्बाती अंदाज से प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की है और इसी का दर्स दिया है।
اور موصوف اپنے ماننے والوں کو کیا درس دے رہے ہیں کہ جذباتی انداز نہیں اختیار کرنا، بس علم کے میدان میں جذبات کی کوئی قدر نہیں ہے۔ یہ کہاں سے سیکھا ہے؟ غامدی سے سیکھا ہے۔ وہ علم کیسا جس میں جذبات نہ ہو، ہاں جذبات کا علم ہونا چاہیے، لیکن وہ علم کیا فائدہ جس میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے محبت کے جذبات نہ ہو۔ مسلم شریف میں حدیث ہے 2090 کہ کس طرح صحابہ کرام علیہ رضوان نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے جذباتی انداز میں محبت کا اظہار کیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی دیکھی تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اسے اتار کر پھینک دیا، اس انگوٹھی کو، اور فرمایا تم میں سے کوئی شخص آگ کے انگارے کا قصد کرتا ہے اور اسے اپنے ہاتھ میں رکھ لیتا ہے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے تشریف لے جانے کے بعد اس شخص سے کہا گیا، یعنی اس صحابی سے، جاؤ اپنی انگوٹھی اٹھا لو اور اسے فروخت کر کے فائدہ اٹھا لو، کہ تم نے آپ نے پہننا نہیں ہے، تم اس سے بیچ دو، فائدہ اٹھاؤ۔ اس صحابی نے کیا کہا؟ اس نے کہا خدا کی قسم، جس چیز کو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے پھینک دیا ہو اس کو میں کبھی نہیں اٹھاؤں گا۔ یہ جذباتی انداز، یہ جذباتی جو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے صحابہ کرام علیہ رضوان نے کی ہے، اور موصوف کہتے ہیں کہ جذباتی انداز اختیار کرنا یہ فتنہ ہے۔ یہ کیسا درس ہے اللہ جانے۔ اگلی حدیث دیکھی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس طرح جذباتی انداز میں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتے ہیں۔ حضرت عابس بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں، اور یہ بخاری شریف میں حدیث نمبر 1597 کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجر اسود کے پاس آئے اور بوسہ دے کر کہا، میں خوب جانتا ہوں کہ تو پتھر ہے، نہ تو نقصان پہنچا سکتا نہ نفع۔ اگر میں نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو تجھے بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں کبھی تجھے بوسہ نہ دیتا۔ یہ وہ جذباتی انداز ہے جو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اختیار کیا۔ جذباتی انداز میں کہا کہ یہ تو پتھر ہے، تو نہ فائدہ دے سکتا ہے نہ نقصان، لیکن میں تمہیں اس لیے چوم رہا ہوں کہ میرے آقا، میرے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے تجھے چوما ہے۔ دیکھا صحابہ کرام رضوان کس طرح جذباتی انداز اختیار کرتے ہیں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے، اور موصوف کہتے ہیں جذباتی انداز اختیار کرنا۔ جذبات یہ کیا ہے؟ جذباتی ڈاکٹرائن یہ ایک فتنہ ہے۔ الامان والحفیظ آگے دیکھیے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے خود ان لوگوں کا ذکر کیا جو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے جذباتی طور پر محبت کریں گے۔ مسلم شریف کی حدیث 2832 کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پیارے صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں مجھ سے سب سے زیادہ محبت کرنے والے وہ لوگ ہیں جو میرے بعد ہوں گے۔ ان میں سے ایک شخص کی یہ آرزو ہوگی کہ کاش وہ اپنے تمام اہل و عیال اور مال و دولت کو قربان کر کے میری زیارت کر لے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ تو تھے ہی، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والے، لیکن بعد میں آنے والے جو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے محبت کریں گے، جذبات کا اظہار کریں گے، ان کے جذبات کے اظہار کے پہلے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بتایا کہ میری امت میں سب سے زیادہ محبت کرنے والے وہ لوگ ہوں گے جو میرے بعد ہوں گے۔ ان میں سے ایک شخص کی آرزو ہوگی کہ کاش وہ اپنے تمام اہل و عیال اور مال اور دولت کو قربان کر کے میری زیارت کر لے۔ مسلم شریف 2832 نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنے پیارے امتیوں کے جذبات کا اظہار فرمایا کہ میرے امتی اس طرح جذبات کا اظہار کریں گے، مال و دولت خرچ کر کے بھی ان کی تمنا ہوگی کہ ہم پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کریں۔ اور موصوف کیا درس دے رہے ہیں اپنے ماننے والوں کو؟ جذباتی ڈاکٹرائن یہ فتنہ ہے۔ جذباتی ڈاکٹرائن ایسا فتنہ ہے کہ اس سے پاکستان جل رہا ہے، یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنا اور محبت کا اظہار کرنا، کہتے اس سے پاکستان جل رہا ہے۔ کیوں پاکستان جل رہا ہے؟ جناب یہاں محبت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا درس جو دیا جا رہا ہے، پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت پر اپنی جانیں نچھاور کی جا رہی ہیں، کہتے ہیں اس سے پاکستان جل رہا ہے۔